الرحمن الرحیم کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر وتؤمنون باللہ۔ مختصر حمد و صلاۃ تو بعد سامعین محترم، آج دے اس خطبہ جمعۃ المبارک دے اندر باذن اللہ تعالی تہاڈے نال جس عنوان تے گفتگو کرن دا ارادہ ہے وہ ہے اصلاح معاشرہ۔ اصلاح معاشرہ موضوع سنن تو پہلا ایک مثال اپنے ذہن اندر بٹھا لو جیڑی پوری گفتگو اندر میرے تے تواڈے کم آئے گی۔ جدوں بھی کسی بندے دے کول کوئی چیز ہوئے اور وہ خراب ہو جائے، مثلاً کسی بندے کول کار ہے اور وہ کار خراب ہو گئی، انہوں صحیح کرن واسطے چند ایک قوانین اور اصول جڑے نے وہ اپنانے پین گے، پھر وہ صحیح ہوئے گی۔ نمبر ایک، پہلے ایک کنفرم کرنا ہوئے گا کہ آیا واقعی کار خراب ہوئی ہے یا مینوں غلط فہمی ہوئی، کیونکہ بعض دفعہ انج بھی ہوندا ہے کار صحیح ہوندی ہے، چلان والا ڈرائیور صحیح نہیں ہوندا، غلطی ڈرائیور دی ہوندی ہے، اسی کار تے پا دینے ہیں۔ جدوں کنفرم ہو جائے کہ ایک کار واقعی خراب ہے، پھر اسی کسی ایسے مکینک نو تلاش کریں گے جڑا بہترین مکینک ہوئے اور کار نو صحیح کرن دی مکمل صلاحیت رکھدا ہے۔ تیسرے نمبر تے او دے کول کار لے کے جاواں گے، او سانوں دسے گا کہ اے دے اندر فلاں فلاں خرابیاں نے جڑیاں دور کرنیاں نے۔ چوتھے نمبر تے او خرابیاں دور کرن تو بعد پھر سانوں کچھ احتیاطی تدابیر دسے گا کہ بھائی جان اگر چاہتے ہو کہ دوبارہ تہاڈی کار خراب نہ ہوئے تے اے اصول تے اے احتیاط کردے رہا جے، اے نہ ٹائم نال ہوا جڑی ٹائراں دی چیک کروایا جے، فیول دا خیال کریا جے، آئل چینج دا خیال کریا جے۔ ہن اسے مثال نو ایویں چک کے آپاں آپ دے معاشرے تے فٹ کر دینے ہیں۔ سب تو پہلے نمبر تے ایک کنفرم کرنا ہے کہ ساڈا معاشرہ صحیح ہے کہ خراب ہے۔ تے میں تواڈے کولوں پوچھنا، دسو خا بھلا بھی اپنا معاشرہ صحیح ہے کہ خراب ہے؟ بولو، میں تو لگتا ہے تواڈی طبیعت خراب ہے، بول دے ہی نہیں۔ معاشرہ صحیح ہے کہ خراب ہے؟ خراب۔ لیکن ممکن ہے معاشرہ خراب نہ ہوئے، معاشرے چ رہن والے خراب ہون۔ جی میں ممکن ہے کار صحیح ہوئے چلان والا صحیح نہ ہوئے، یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا۔
तो चलो तुहाडी मान लेने आप अपने ते गल नहीं आन देंदे, मुआशरे ते ही पा देने हैं। ये कह लो भी मुआशरा खराब है, ये हो गया कन्फर्म। हुण इनू करना है सही। इनू सही करने वास्ते सानू ऐसा मकैनिक चाहिए जिहड़ा मुआशरे नू सही करन दी मुकम्मल सलाहियत रखदा है। साडा मुआशरा जिहड़ा सही नहीं ना हुंदा, ਉਹਦੀ एक वजह यह भी है भी असी जिन्हां कोल जाके सही करवाने वो मकैनिक ही नहीं होंदे। आ गुजरात च पता नहीं किन्नियां दुकानां ने कार सही करन दियां, सारे मकैनिक थोड़े ने। कोई रोजी नूं धक्का लाई बैठा है, कोई दिहाड़ी कमान वाला है, कोई विचों एक इक्का दुक्का बंदे होणगे जिहड़े महारत रखदे होणगे। भाई माशरे को सही करने के लिए आपको एक ऐसा शख्स चाहिए कि जिसके अंदर मुकम्मल सलाहियत हो कि वह आपके माशरे को दुरुस्त कर सके। वो हुण आपां मकैनिक लभना है, अद्धा को घंटा मकैनिक लभण ते लग जाना है। अद्धा घंटा खप लोगे ना मेरे नाल, टोरा फेरा करना पैना है, मार्केट पूरी फिरनी पैनी, लभना पैना भी मकैनिक चज दा किहड़ा है। तो फिर की ख्याल है, लभीए मकैनिक, शुरू करिए। आओ फिर शुरू करने मकैनिक आपां नूं लभेगा कुरान पाक चों। किथों लभेगा? कुरान पाक चों। ते मैं कुरान पाक दीयां ऐतां पढ़ांगा तीन। किन्नियां? तीन। इन्हां तिन्नां ऐतां नूं पढ़न तो बाद, सुनन तो बाद, गौर करन तो बाद आपां नूं मकैनिक लभ जाएगा। तो फिर उहदे कोल माशरा भी सही करा लांगे। आओ ज़रा तवज्जो करना, गौर करना। मेरी दुआ है मैं जो कुछ बयान करा अल्लाह मेरे समेत सानू सारियां नू उहदे ते अमल करन दी तौफीक अता फरमाए। मेरे और तुसां दे पीरो मुर्शद जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पैगंबर दे सीनाए पाक ते नाज़िल होने वाला अल्लाह दा कुरान बयान करदा है। फरमाया वल तकुम मिनकुम उम्मतुन यदऊना इलल खैरि व यअमुरूना बिल मारूफि व यनहौना अनिल मुनकर। अल्लाह पाक फरमाते ने ज़रूरत इस बात दी है, ये काम होना चाहिए। अल्लाह केड़ा काम होना चाहिए? फरमाया तुहाडे विचों एक उम्मत अलग होनी चाहिए, तुहाडे विचों एक फिरका ते जमात अलग होनी चाहिए। सारे मुसलमानां दे विचों एक सैक्शन अलग होना चाहिए। अल्लाह ये जिहड़ा अलग सैक्शन होवे, अलग जमात होवे, अलग डिपार्टमेंट होवे, एदा काम की है? फरमाया यामुरूना बिल मारूफी व यनहौना अनिल मुनकर। एदा काम में होवे ए मुआशरे दे लोगां नूं नेकी दा हुक्म देण, ए मुआशरे दे लोगां नूं बुराई तो रोकण। सादे लफ्ज़ां दे अंदर, शार्टकट लफ्ज़ां दे अंदर ए मुआशरे दी सलाह दा काम करन, ए लोकां दी तरबियत दा काम करन, ए लोकां नूं नेकी वल बुलाउण दा काम करन। एक पूरी जमात अलग होनी चाहिए। जिवें साडे मुआशरे दे अंदर हर काम वास्ते अलग अलग बंदे ने। मकान बनाना है, मिस्त्रियां नाल राबता कर लो। बिजली दा काम करना है, इलैक्ट्रीशियन नाल राबता कर लो। हजरात दे मोहतरम फ्लैक्सां बनवानियां ने, कातब नाल राबता कर लो। जिसम अंदर बीमारी पै गई है, डॉक्टरां नाल राबता कर लो। जिवें असीं हर काम वास्ते अलग अलग डिपार्टमेंट बनाए हुए ने, अलग अलग बंदे बनाए हुए ने। अल्लाह फरमाते ने में मुआशरे दी सलाह वास्ते भी बंदे वखरे ही होने चाहिए ने। पूरा
डिपार्टमेंट अलग होना चाहिए। उन्हां दी ड्यूटी ये होवे वो सिर्फ मुआशरे दी इसलाह करया करन। अल्लाह अल्लाह ने कुर्बान जावां। और दूसरा मुकाम अल्लाह दे कुरान दा ए सूरह आल इमरान दी आयत नंबर 104 सी। हुण सूरह आल इमरान दी आयत नंबर 110 पढ़िए। अल्लाह फरमाते ने कुंतुम खैरा उम्मा उखरिजत लिन्नासी तअमुरूना बिल मारूफी व तनहाउना अनिल मुनकर व तुमिनूना बिल्लाह। अल्लाह अल्लाह में कुर्बान जावां। फरमाया कुंतुम खैरा उम्मा तुसी बेहतरीन उम्मत हो। या अल्लाह केड़ी उम्मत है? फरमाया होई जिन्हां दा पिछे जिक्र होया है, होई गुरु होई जमात जिन्हां दा हुणे पिछे जिक्र कीता। केड़ी? वल तकुम मिनकुम उम्मा। इत्थे आख्या कुंतुम खैरा उम्मा। ओ लोग जिन्हां दी ड्यूटी है मुआशरे दी इसलाह करना। ये मुआशरे दे बेहतरीन लोग ने। इन्हां दा काम है लोकां नूं नेकी दा हुक्म देना। इन्हां दा काम है बुराई तो रोकना। व तुमिनूना बिल्लाह अल्लाह पाक दी जात ते तवक्कल ते ईमान रखना। हजरात मोहतरम कुरान पाक दियां दो आयतां विचों सानू पता लगा अलग बंदे ने भाईजान, अलग एक पूरी जमात है जिन्हां दी जिम्मेदारी है मुआशरे दी इसलाह करना। हुण मकाम तुसी ओहदे कोल बनाओ जिन्हों पता ही ना होवे ते ओह फिर इंज ही करेगा ना, उत्तों दीवार किते जाएगी ते थल्लों किते जाएगी। हजरात मोहतरम जदों मुआशरे दी इसलाह तुसी करवाओगे उन्हां कोलों जेड़े 11 महीने ड्रामे बनाण ते रमजान विच चढ़ जाण जनाब रमजान ट्रांसमिशन करन वास्ते 11 महीने गाने गाण ते 11 महीनों तो बाद चुन्नी सिर ते रख के ते तकरीरां शुरू कर दें। जब आप उनको अपना आइडियल मानेंगे, जब आप उनसे मुआशरे की इस्लाह करवाएंगे, जब आप मुआशरे की इस्लाह के लिए उनका इंतखाब करेंगे कि जिन्होंने कभी मदरसे का मुंह तक नहीं देखा, तो मुआशरा किवें सीधा होएगा? ताई ते सीधा नहीं हुंदा क्योंकि असी जिन्हां ने करना है उन्हां कोल जांदे ही नहीं। अल्लाह अल्लाह तवज्जो करना खदरात तेजी वकार। ओ कौन लोग ने जिन्हां कोल जाना चाहिए, जिन्हां मुआशरा सही करना, ओ कौन ने? हुण कुरान पाक दी तीसरी आयत सुन लो। तीसरी आयत सुनन तो पहला एदाब मुकम्मल आयत दा सियाको सबात नोट कर लो। सैयदना हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम दा दौरे पाके हजरत मूसा पैगंबर दा कलमा पढ़ने वाले लोग जेड़े ने इंज करके एक जगह ते बैठे हुए ने इकट्ठे अल्लाह पाक दा जिक्र पे करते हैं, अल्लाह पाक नू याद पे करते हैं। पुराना दौर है, मस्जिदां कोई नहीं, दीवारां कोई नहीं, बिल्डिंगां कोई नहीं, इमारतां कोई नहीं, कल्ले बैठे ने जी करके रड़े मैदान ते अल्लाह पाक दा जिक्र पे करते हैं। ते कोलों दी दुनियादार लंघ पिया, कोलों दी एक बड़ा अमीर बंदा लंघ पिया, ओदे सिर ते ताज सोने दा, ओदे हाथ विच मुदरियां सोने दियां, ओदे जनाब हत्थां विच कंगण सोने दे, ते गल विच हार भी सोने दे, ते बड़ा सोहना खुस्सा पाया, ते 4-5 घोड़ियां वाले इधर, ते 4-5 घोड़ियां वाले इधर, ते 4-5 घोड़ियां वाले ओदे पीछे टप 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 करदा करदा इंज करके जदों अल्लाह वालियां दे कोलों दी लंघिया, ते अल्लाह वालियां जदों दी शान वेखी, जदों सोने दी चमक वेखी, जदों दुनिया दी रंगो बू वेखी, ते वेख के दल्ला वालियां दी हा निकल गई। हाय हाय इन्ना सोना, हाय एडा अमीर बंदा, इन्ने पैसे, एडे सोहने कपड़े। हाँ पै जाती ना कदी कदी बंदा रोड से जाता पै तो लैंड क्रूजर V8 कोलों दी लंघ जाए, कई बंदे दी हा निकल, हाय एडी वड्डी गड्डी। ते कई बंदे फिर कह भी दे या अल्लाह सानू भी इंज दी दे दे, 2 दिन इंज कहते हैं, फिर 2 दिन बाद कहते हैं या अल्लाह नहीं तो ये थले ही दे दे। फिर छेती साडा वो की कहते हैं असीं डिप्रेशन का शिकार भी हो जाने। ए जिहड़े हा पैंदी ना, हा पै गई, हाय
एडी वड्डी गड्डी ते इन्ना सोना। अल्लाह अल्लाह तवज्जो करना। ते जो ही जनाब वो दुनियादार बंदे वाल जान लगे, उन्हां दी तवज्जो दुनिया वाल जान लगी। ते विच मकैनिक बैठे हुए सन, विचों बैठे हुए सन जिहड़े डिगदियां नूं संभाल लैंदे ने, विचों बैठे हुए सन जिहड़ा फितनियां तो बचा लैंदे ने। ओ बोले ओ की कहंदे ने, कुरान कहंदा वकाल अल्लज़ीना ऊतुल इल्म वैलकुम सवाबुल्लाहि खैरुल लिमन आमना व अमिला सालिहा वला युलक्काहा इल्ला साबिरून। फरमाया अहले इलम बोले, इलम वाले बोले, इलम वाले कहते ने अल्लाह दे बंदे हो क्यों एवें परेशान पे हुंदे जे? आ माड़ा जा सोना वेख के एवें घबराई जांदे जे, माड़ी जी टीप टाप वेख के एवें दे मगर लगी जांदे जे। ए अज गया अज नहीं ते कल गया, कल नहीं ते परसों गया, परसों नहीं ते तरसों गया। इन्हें मुक जाना है, ये सोने ने मुक जाना है, ये टीप टाप ने मुक जाना है। और जो कुछ दे कोले ओ खत्म होने वाला है। ते जेड़ियां गल्लां दा वादा मूसा पैगंबर करदे ने ओ खत्म नहीं होने वालियां। ओ सरदारियां पक्कियां पक्कियां, ओ जनता पक्कियां पक्कियां, ओ रहमतां पक्कियां पक्कियां, ओ हूरां पक्कियां पक्कियां। विच इलम वाले बैठे सन, इलम वाले जल्दी जल्दी इन्हां नूं काबू कर लिया। ओही गल होई अजे चंद दिन नहीं गुजरे। फखसफना बिही व बिदारिहि अर्ज़ा व मा काना लहुम मिन फियतिन यंसुरूनहु मिन दूनिल्लाह। अल्लाह पाक ने कारून ते कारून दियां दौलतां नूं जमीन विच तनसा दिता, गरक कर दिता। ते जदों गरक हुंदा पिया सी उदों ओ जिहड़े हा मारन वाले सन कोल खड़े होके कहंदे सन चंगा आया है बच गए हां, बच गए हां। जे किते दे मगर लग जांदे ते अज असीं भी गुमराह हो जांदे, जे किते दे सोने दी चमक दे पीछे पै जांदे असीं भी डुब करके रह जांदे। हज़रात मोहतरम की पता लगा, गल की समझ विच आई? इन्हां नूं डिगदियां नूं संभालिया ते किन्ना ने संभालिया? इन्हां नूं इल्म वालियां संभालिया, इल्म वालियां इन्हां दी रहनुमाई कीती। लिहाजा पता लगा मुआशरे दी इस्लाह दा काम जदों भी करनगे उलमा करनगे। थोड़ा थोड़ा अगे आ जाओ जी, बाहर ना बारिश आ गई, थोड़ा थोड़ा नेरे हो जाओ, बरामदे च आ जाओ, अल्लाह दे परौने भेजना जान बेचारे हैं। थोड़ा थोड़ा अगे आ जाओ ते बैठ जाओ, नीचे बैठ जाओ ताकि एंड तक हर बंदे नूं जिहड़ा ना वो बात समझ भी आए ते गल उहदे तक पहुंचे भी। थोड़ा थोड़ा करीब हो जाओ ताकि बाहर जिहड़े बंदे भेजदे पैनों भेजण ना उन्हां नूं अंदर जगह मिल जाए। आ जाओ माशाअल्लाह। अल्लाह अल्लाह ये तो चंगा हो गया, बारिश होण डई, अंदरों मैं तुहानूं नहीं छड्डना, बाहर रब ने नहीं तुहानूं जाण देना। इत्थे मगर पक्की अपनी की ख्याल है? अल्लाह अल्लाह तवज्जो करना, कदरात देसी वकार गौर कर दे जानब दरा। ये जो गुमराह हो रहे थे, ये जो बेरहरवी का शिकार हो रहे थे, ये जो दुनियादार के पीछे लग रहे थे, इनको बचाया तो किन लोगों ने बचाया? उलमा ने बचाया। किन्ना बचाया? सारे बोलो किन्ना बचाया? ते आपां नूं मकैनिक लभ गया, आपां नूं मकैनिक लभ गया। पता लगा जदों भी मुआशरे दी इस्लाह करेगा आलिम करेगा। कौन करेगा? उच्ची बोलो कौन करेगा? आलिम। लाम थले जेर पानी है, लाम उत्ते जबर नहीं पानी। आलम होर शै हुंदी, आलम होर। आलम कौन हुंदा? आलम आलम लुहार हुंदा है। आलम आलम और शय होंदी है। आलिम लाम के नीचे जेर डाल के। अल्लाह अल्लाह तवज्जो करना, खदरात तेजी वकार गौर करना। अल्लाह पाक दे कुरान पाक तो पता लगा जिन्ना लोगों ने मुआशरे दी सलाह करनी है उन्हां नूं कहंदे ने आलिम। लाम थले जेर पा के आलिम किनू कहा जांदा है? हर बंदा जड़ा सिर ते टोपी पाई फिरदा होवे आलिम है नहीं। नहीं जिन्हें वड्डी सारी दाढ़ी रखी हो
ہوے عالم نہیں جدی پگ وڈی ساری ہوے عالم نہیں ایویں نہیں جانا کسے دی وڈی ساری کھونڈی ویکھ کے مگر نہیں لگنا او کھونڈی نالی کھچ کے لے جائے گا کسے دی وڈی ساری پگ ویکھ کے مگر نہیں لگنا او پگ دے وڑاں وچ لپیٹ کے لے جائے گا کسے دی وڈی ساری گڈی ویکھ کے مگر نہیں لگنا او گڈی دی ڈگی چ بند کر کے لے جائے گا ہر سر تے ٹوپی رکھنے والا عالم نہیں ہر داڑھی رکھنے والا عالم نہیں ہر بڑی پگڑی والا عالم نہیں اللہ پھر عالم کون ہے جویں گجراں والے دے وچ مکینکاں دیاں دکاناں تے کئی نے لیکن سارے تے مکینک نہیں چج دا بندہ تے کوئی ایک آئے گا ایویں ساریاں وچوں عالم کوئی نہیں پھر عالم کون ہے عالم ہوئے جدے وچ تین خوبیاں ہون کنیاں خوبیاں اچھی بولو کنیاں تین خوبیاں ہے نکیاں نکیاں پر ہے بڑیاں شاندار یاد رکھن والیاں پلے بن لو اپنے بچیاں نو یاد کرا دیا جے پاکستان ہندوستان ایران دنیا کائنات دے جڑے مرضی کونے تے چلے جاؤ جے دے وچ تین خوبیاں مل جان گیاں وہ عالم ہوئے گا بڑیاں سوکھیاں کیڑیاں عالم کون ہوندا ہے جڑا اللہ دی وحی دے علم نو جاندا ہوے اللہ دی وحی دے علم نو مندا ہووے اللہ دے وحی دے علم تے عمل بھی کردا ہووے اے تین خوبیاں کٹھیاں ہونیاں چاہیدیاں نے انہاں تیناں وچوں ایک بھی گھٹ ہو جائے او دے مگر نہیں لگنا کیونکہ بہت سارے انج دے بندے نے جنہاں نے اللہ دی وحی دا علم پڑھیا ہویا ہے لیکن انہوں مندے کوئی نہیں انہاں دے پیٹ واسطے پڑھیا ہویا ہے انہاں مناظرے کرن واسطے پڑھیا ہویا ہے انہاں لوکاں نو ہور پاسے لان واسطے پڑھیا ہویا ہے لہذا انہاں دے مگر نہیں لگنا جڑا بندہ اللہ دی وحی دا علم جاندا ہووے نمبر 1 تے نمبر 2 وحی دا علم مندا بھی ہووے او دے اوتے دا ایمان بھی ہووے قرآن تے بھی ایمان ہووے نبی پاک دے فرمان تے بھی ایمان ہووے او دے مگر بھی نہیں لگنا او بھی کتے نہ کتے تانوں دھوکا دے جاوے گا او بھی کتے نہ کتے خراب کر جائے گا پھر کے دے مگر لگنا ہے جڑا اللہ دی وحی دے علم نو جاندا بھی ہووے ماندا بھی ہووے تے او دے تے عمل بھی کردا ہووے بڑے بڑے بندے نے ماندے بھی نے پڑھ دے بھی نے پر عمل کوئی نہیں کر دے جڑا عمل نہ کرے او دے مگر نہیں لگنا او دے مگر لگو گے بھی تہاڈی گڈی صحیح نہیں کرے گا او بھی خرابی کر دے گا او بھی معاشرہ خراب کر دے گا جس کے اندر تین خوبیاں پلے باندھ لو اللہ کی وحی کا علم جانتا ہو اللہ کی وحی کا علم مانتا ہو اللہ کی وحی کے علم کے اوپر عمل کرتا ہو جے دے وچ تین خوبیاں موجود ہون او دے مگر لگ جا میں لکھ کے دینا وا میں سر تے قرآن رکھ کے کہنا وا میں قسم چوک کے کہنا وا جے دے وچ تین خوبیاں ہون گیاں او کدی تینوں دھوکا نہیں دے گا او کدی تیرے نال دغادازی نہیں کرے گا او کدی دو نمبری نہیں کرے گا او کدی امام دا لٹیرا نہیں بنے گا او کدی عزت دا لٹیرا نہیں بنے گا او کدی تیری دولت دا لٹیرا نہیں بنے گا جے دے وچ تین خوبیاں نے اللہ دی قسم ہے او دے مگر لگنا تیرا کم ہے تینوں جنت الفردوس تک پہنچانا اللہ دی رحمت دے نال او دا کم ہے تین خوبیاں جے دے وچ ہون گیاں ہن آپاں نوں مکینک لب گیا مکینک وہ جی بولو مکینک لب گیا جنہیں صحیح معاشرہ صحیح کرنا ہے وہ آپ لب لیا ہن آ ہونے دے کڑو معاشرہ صحیح کرائیے ذرا توجہ کرنا گور میں تانوں آکھیا سی نا ادھا کو گھنٹہ لگ جانا ہے مکینک لبن تے یاد کر لو پلے بن لو پتہ نہیں دوبارہ اس موضوع پہ گفتگو ہو یا نہ ہو اپنے بچوں کو یاد کروا دو یہ وہ نشانیاں ہیں اگر ان کے اوپر عمل شروع کر دیا جائے اللہ دی قسم معاشرہ سیدھا ہو جائے ساڑھے روڑے سارے مک جان جھگڑے سارے مک جان جے کتیا گلاں تسی سمجھ لو اللہ اللہ توجہ کرنا خضرات تیزی وقار غور کر دے جانا درا میں جنہ باتاں دا ذکر پیا کرنا ہن آپاں نوں مکینک لب گیا ہن آپاں دے کول کروانا ہے معاشرہ صحیح آؤ ہن دے کول معاشرہ صحیح کروائیے یارو میں عالم تے نہیں ہوں البتہ میں علماء دیاں جتیاں اٹھان والا ضرور ہوں میں عالم تے نہیں ہوں لیکن اللہ دی وحی دا
तालिब इलम जरूर हाँ। एक तालिब इलम होने दे नाते मैं तुहानू दस सकना वा अपने माशरे विच किहड़ियां किहड़ियां खराबियां ने जिन्हां दूर करन दी जरूरत है। अगर दूर हो जाण ते अपना माशरा सही हो जाएगा। आओ जरा नोट कर लो, पल्ले बन लो किहड़ियां किहड़ियां बीमारियां अपने माशरे नूं लगियां हुईयां ने। अपने कोलों नहीं बयान करना, बयान नबी पाक दी हदीस तो करना है। सुनन इब्ने माजा किताबुल किताबुल फितन बाबुल उकूबात, रावी दा नाम सैयदना हज़रत इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला नु बयान कर देने। असी चंद नौजवान बैठे हुए हैं, नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम साडे कोलों दी गुजरे। आका फरमाते ने या माशरल कुरैश, फरमाया या माशरल मुहाजिरीन, ऐ मुहाजिरीन दे नौजवानों जी अल्लाह दे महबूब पैगंबर हुक्म फरमाओ। मेरे आका फरमाते ने मैं नौजवानों जिस माशरे दे विच 5 बीमारियां आ जाना वो माशरा खराब हो जाता है। ते मैं दुआ करना तुहाडे विच बीमारियां ना आन। महबूबा किहड़ियां किहड़ियां? नबी पाक ने 5 बीमारियां दा जिक्र किया। पहली बीमारी नोट करना, मेरे आका फरमाते ने कायनात दे लोगों जिस माशरे विच जिना आम हो जाएगा, जिस माशरे दे अंदर जिना ज्यादा होने लग जाए, योलिनू बिहा, हत्ता के जिना ऐलानिया तौर ते कीता जाए, अलल ऐलान जिना कीता जाए। तुसी कहोगे मौलाना साडे मुआशरे दे अंदर ते अलल ऐलान जिना नहीं हुंदा पिया। पहले जिना दी डेफिनेशन समझ लो। जिना कहंदे किनू ने? नबी पाक ने फरमाया अखां भी जिना कर दियां ने, इंसान दे कान भी जिना करदे ने, इंसान दे हाथ भी जिना कर ने। महबूबाओं किस तरीके नाल? फरमाया अख दा जिना देखना है, कन्ना दा जिना सुनना है, ज़बान दा जिना बोलना है। वल फरजु युसद्दिकु ज़ालिका व युकज़्ज़िबुहु, इंसान दी शर्मगाह ते सिर्फ उस फेल दी तस्दीक कर दी है, जिना ते सारे जवारे कर देने। अल्लाह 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 अल्लाह। हज़रात मोहतरम आज वादे तौर ते टिकटॉक वेख लो, फेसबुक वेख लो, यूट्यूब वेख लो, नेट वेख लो। अज दे टिकटॉकर अपनियां अखां नाल इशारे इंज दे करदे ने, इन्हां दे इशारियां चो जिना दी बदबू आंदी है। ये ज़बान चो गल्लां इंज दियां करदे ने, इन्हां दियां गल्लां चो जिना दी बदबू आंदी है। ये वीडियो इंज दियां वखांदे ने, इन्हां दियां वीडियो दे विचों जिना दी बदबू आंदी है। इंज दे रस्ते ते लगांदे ने जेड़े रस्ते तो जिना दी बदबू आंदी है। हुण फिर आप ही सोच लेना, जदों अखां दे नाल जिना दे वाजे इशारे कीते जान फिर सरेआम जिना नहीं होया ते की होया? जदों कन्ना दे नाल जिना दियां गल्लां, अल्लाह दी कसम मैं तुहानू दस नहीं सकदा, अजीबो गरीब गल्लां, गंदे गंदे जुमले, बेफोश जुमले, बेहयाई वाले जुमले, बेगैरती वाले जुमले, इंज दे जुमले टिकटॉकर बोलते हैं इल्ला माशाअल्लाह, इंज दे जुमले यूट्यूबर बोलते हैं इल्ला माशाअल्लाह, इंज दे जुमले फेसबुकर बोलते हैं जिहड़ा बंदा सुन भी नहीं सकता। वो जुमले सीधे सीधे जिन्हां नूं इशारा करते हैं। यही नबी पाक ने फरमाया हत्ता योलिनू बिया, हर मैं लोगों जिनाम हो जाएगा, जिनाम हो जाएगा। अल्लाह अल्लाह ने कुर्बान जावा। नबी पाक ने फरमाया जिस माशरे के अंदर जिना आम हो जाएगा महबूबा फिर क्यों होएगा? फरमाया अल्लाह पाक फिर 2 अजाब नादिल करेगा। 2 अजाब महबूबा केड़े केड़े? फरमाया पहले नंबर ते अल्लाह पाक उस माशरे के लोगों के अंदर पेट दियां बीमारियां आम कर देवेगा। पेट दियां बीमारियां बढ़ जाणगियां। आज जरा नोट करो साडे माशरे के अंदर पेट दियां बीमारियां कितनियां ज्यादा ने। मेडिकल की ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक पेट दियां बीमारियां खतरनाक हद तक पंजाब में फैल चुकियां, बल्कि इस हद तक फैल चुकियां हर दूजा तीजा चौथा बंदा इस बीमारी में मुबतला है, कोई ना कोई पेट की मर्ज में मुबतला है। असी कसूर पानिया का बनाने आखे पानी खराब हो गए ने, आखे पानी गंदे हो गए ने, पानी बदलो ताकि पेट दियां बीमारियां सही हो जान। अल्लाह दे बंदे मैं तुहानू तारीख चो
साबित कर सकना वा, एको छप्पड़ तो इंसान ने पानी पीता है, उथों ही पानी बकरी ने भी पीता है, उथों ही पानी गधियां ने भी पीता है, उथों ही पानी घोड़ियां ने भी पीता है। कोई बीमार नहीं होया, किसी नूं कोई मसला नहीं बनया। और रौला पानियां दा नहीं, रौला साडे किरदार दा है, रौला साडे अखलाक दा है। चलो किसी हद तक मैं पानी वाली गल भी मान लेना वा, ते किसी हद तक तुसी मेरी गल भी मान लो ना। कल्ला पानी बदलन ते जोर ना दियो, ए ना कहो कि पानी खराब हो चुके ने, ये भी आखो कि साडे किरदार भी खराब हो चुके ने, साडे अंदर बदकारियां आम हो चुकियां ने। अल्लाह अल्लाह मैं कुर्बान जावां। एक ते नबी पाक ने फरमाया उन्हां लोगां दे अंदर पेट दीयां बीमारियां हो जाणगियां, ते दूसरे नंबर ते फरमाया उन्हां लोगां दे विच इंज दीयां बीमारियां आ जाणगियां कि जिन्हां बीमारियां दा ना उन्हां दे वड्डियां ने सुनिया तक नहीं होएगा, वड्डियां नूं पता तक नहीं होएगा। आ किसे झटकी जी माई नूं पुछ लो, ओनू हेपेटाइटिस सी कहना ही नहीं आना। आ किसे झटके जे बाबे नूं पुछ लो, ओनू एड्स दा लफ्ज़ बोलना ही नहीं आना। ऐसियां बीमारियां जिन्हां दा साडे वड्डियां नूं ना ही नहीं आउंदा, साडे वड्डियां नूं पता ही नहीं भी ये भी कोई बीमारियां ने। इतनी बीमारियां जिनके नाम अजीबो गरीब हैं, और अल्लाह जानदा है ऐसियां अजीबो गरीब बीमारियां कि मैं हैरान परेशान हाँ। किसी दे वाइट सैल मुक्के पैने, किसी दे रेड सैल मुक्के पैने, किसी दा बीपी उतां जांदा पिया, किसी दा बीपी थां आंदा पिया। और पहले भी ते दुनिया ते लोग वसदे सन, किसी दा बीपी तां उठा नहीं सी हुंदा। क्यों नहीं सी हुंदा? इस वास्ते कि उदों ज़िना इतना आम नहीं सी। अज बीमारियां आम ने, इहदी वजह है कि साडे अंदर ज़िना आम है। अल्लाह मैनू तुहानू महफूज फरमाए, अल्लाह अपने अपने किरदार की इसलाह करन दी तौफीक अता फरमाए। साडे माशरे की पहली बीमारी ज़िना है, इनू छोटा ना समझो, ये बड़ी वड्डी बीमारी। साडे माशरे नू खोखला, हमारे माशरे को खोखला करने वाली बीमारी का नाम ज़िना है। इसने हमारे माशरे को खोखला किया है। मैं आपके सामने कुछ कह नहीं सकता। रोज़े महशर मेरा नाम है आमाल न पूछ कि इसमें कुछ पर्दा नशीनों के भी नाम आते हैं। अल्लाह अल्लाह तवज्जो करना, खदरात तेजी वकार गौर कर दे जाना दरा। हुण इस माशरे नूं, इस बीमारी नूं माशरे चो खत्म करना है कि नहीं करना? करना है कि नहीं करना? आओ मैं तुहानूं दसां बीमारी खत्म किवें होएगी। अल्लाह पाक ने भी पढ़े तो सही यार, कोई आवे तो सही, कोई सुने तो सही, कोई पढ़े तो सही, हर शय दा हल मौजूद है। नबी पाक अलैहिस्सलाम दे सीने ते नाज़िल वाला कुरान, अल्लाह पाक ने दा हल बयान किया। पहला हल फरमाया बकुल्लिल मुमिनीना यग़ुज़्ज़ू मिन अबसारिहिम व यहफ़ज़ू फ़ुरूजहुम। फरमाया मोमिनो अपनी नज़रां नीवियां कर लो, अपनी नज़रां नीवियां करके चलिया करो। राह टुरिया जांदियां लोकां दियां धीआं भैणां ना तकिया कर, रक्शियां दे नंबर नोट ना करया कर, यूनिवर्सिटी ते कॉलेजां तो छुट्टी दे टाइम याद ना करया कर, अपनियां नज़रां नीवियां रखिया कर। जदों हर नौजवान, हर बंदा नज़र चुक के किसे वाल वेखेगा ही नहीं, अद्धा ज़िना ते इंज मुक जाएगा। ये पहला हुक्म है। ते दूजा हुक्म की है? फरमाया कुल्लिल मुमिनाती यग़ुज़्ज़ुज़्न मिन अबसारिहिन्ना व यहफ़ज़्न फ़ुरूजहुन्ना व ला युबदीन ज़ीनतहुन्ना। फरमाया कल्ला मोमिना नूं हुक्म नहीं, मोमिनात औरतां नूं भी हुक्म है। नीतियों भैणों तुसीं भी अपनियां नज़रां नीवियां कर लो, नीतियों राणियों तुसीं भी अपनियां नज़रां नीवियां करके टुरिया करो। नज़रां उठा के मर्दां वल ना वेखिया करो, बाकी अपनियां नज़रां दे च गैरत पैदा कर लो। अगे फरमाया वला युबदीन ज़ीनतहुन्ना, ऐ मोमिनात औरतों अपनी जीनत नूं जाहिर न करया करो, अपनी जीनत लोकां नूं विखाया ना करो। अल्लाह अल्लाह, लेकिन बड़ी माजरत दे नाल
हज दी औरत अपने जिसम नूं छुपाण वास्ते बुरका पाउंदी है, वो खैर नाल बुरका ही एडा सोहना बना दिता गया है। उस बुरके ते इन्हें फुल बूटे बना दिते गए ने, उस बुरके ते इन्हें नग मोती ला दिते गए ने कि वह बुरका जदों औरत पहन लैंदी है कि बंदे दी नज़र उस औरत वाल आपे चली जाती है। कुरान कहंदा वला युबदीन ज़ीनतहुन्ना, ऐ मेरी भैणां कुरान ने बुरका नहीं आखिया, कुरान ने आख्या है अपनी जीनत जाहिर नहीं करनी। तू बुरका ही जीनत वाला बना लिया है, तू बुरका ही एडा सोहना तैयार करवा लिया है। फिर जदों इंज दे बुरके पहने जाणगे, इंज दे लिबास पहने जाणगे, फिर ज़िनाब दी दावत दिती जाएगी, फिर बुराई दे रस्ते ते खुल जाणगे। इस वास्ते मेरी बहनों वला युबदीन ज़ीनतहुन्ना, तुहाडे विच भी कई लोगों नूं पता होएगा, मेरी नानी मोहतरमा तो कई बुढ़ियां औरतां दे कोल अज भी वो बुरके मौजूद ने। वो टोपी वाला बुरका, टोपी वाला बुरका औरत पहन लैंदी सी, पता ही नहीं सी लगदा ये केड़ी उम्र दी औरत है, ये किन्नी उम्र दी औरत है, ये किन्ने कद दी औरत है, ये किस रंग दी औरत है, पता ही नहीं लगदा सी। ओनू कहंदे सन बुरका। मेरी नानी मोहतरमा वो बुरका पहनिया करदियां सन ते मेरी नानी मोहतरमा ने कदी वो बुरके नू इस्त्री भी नहीं सी कीता। वट्टां नाल भरिया आ बुरका इंज वट पाउंदे सन जिवें पता नहीं की होया हुंदा है। मैं आखा नानी मोहतरमा इस्त्री क्यों नहीं, पर मैं पुत्र बुरका इंज दा होना चाहिदा है, बुरके वाल भी किसी दी नजर ना जाए, इन्ने वट पे होण किसी दी नजर तक ना पै जाए। ये ज़िना की दावत है, ये खूबसूरत बुरके, ये खूबसूरत सकाब, ये खूबसूरत ओढ़नियां, ये खूबसूरत चदरें, ये भी तो इंसान को खींचती हैं बुराई की तरफ, ये भी तो ज़नाम दा एक रास्ता है। लिहाजा मेरी माओ बहनों नजरामी नीवियां करनियां ने, अपने बुरके भी सादे करने ने। अल्लाह अल्लाह ने कुर्बान जावा दो काम, ते तीसरा काम केड़ा करना है बुराई मुकान वास्ते। इन्हां नौजवानां नूं ओ कुरान दी आयतां पढ़ के सुनानियां ने जिन्हां दे अंदर ज़िना दी वहीद आई है। कुरान कहंदा वला तकरबु ज़िना इन्नहु काना फाहिशा, ए नहीं आखिया ज़िना ना करो, इंज नहीं आखिया, बल्कि आखा ज़िना दे नेड़े भी ना जाओ, ज़िना दे करीब भी ना जाओ। अल्लाह अल्लाह ने कुर्बान जावा इन्हां नूं खवातीन देवानी मेरी बहना याद करो उस पाक दामन औरत दा वाकिया जड़ी औरत मेरे नबी दी खिदमत अंदर हाज़िर होई, अर्ज कर दिए तहिरनी या रसूल अल्लाह, तहिरनी या रसूल अल्लाह, सोनियो मैनू पाक कर दियो, मैनू पाक कर दियो। मेरे आका फरमाते ने बीबी जड़ा बच्चा तेरे कोल है, बच्चे दा ते गुनाह कोई नहीं, बच्चा रोटी खान जोगा हो जाए, कुछ जवान तो बाद आई बच्चे दे हाथ विच रोटी दा टुकड़ा पकड़ा के लेकर के आई, अर्ज कर दिए सोने हुण मेरे जनाब दूध तो इलावा कुछ और खान जोगा हो गया है, तहिरनी या रसूल अल्लाह मैनू पाक कर दियो, सोने मैनू पाक कर दियो, मैनू डर लगता है किते मेरी मौत ना बाकी हो जाए, अगर मैं से हाल विच मर गई तो मैं अपने रब नू मूँह केड़ा वखाना है। मैं नहीं चाहती मैं अपना दामन ना पाक लैके अल्लाह दी अदालत अंदर जावां। ओए नौजवानों अपना दामन हमेशा पाक रखिया करो, पता कोई नहीं किहड़े वेले सद्दा जाए, तुहाडे विचों किसी नू वजीर आदम बुला लवे ते दसो ना किवें दे कपड़े पा के जाओगे। कोशिश करोगे सूट नवा पहन के जाना है, कपड़े साफ पहन के जाने ने, कपड़े सोने पा के जाने ने। वजीर आजम ने बुलाया है और तैयार रहा कर पूरी कायनात दा शहनशाह, पता नहीं तेनू कदों बुला लवे, ओदे लई रूह पाक रखिया कर, मन पाक रखिया कर। तहिरनी या रसूल अल्लाह, अल्लाह अल्लाह अल्लाह। आओ नौजवानों, आओ नौजवानों अपने मन दियां सफाइयां कर लो, अपने मन नू साफ कर लो। खादे गफलत में सोए हुए मोमिनो, ऐशो इशरत बढ़ाने से क्या फायदा। आंखों खोलो उठो याद रब को करो, उम्र यूं ही गवाने से क्या फायदा। अपने रब को जवानी में भूला है तू, और ताकत के बोते पे फूला है तू।
جب جوانی ڈلے گی تو پچھتائے گا، پھر یوں رونے رلانے سے کیا فائدہ۔ آنکھوں کھولو اٹھو یاد رب کو کرو، عمر یوں ہی گوانے سے کیا فائدہ۔ میری اور تساں دے پیرو مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے سینے تنادر ہونے والا قرآن فرمایا اللہ پاک نے، اللہ فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کنتم خیر امہ اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ۔ معاشرے سے پہلی بیماری کو ختم کرنا ہے اکھاں نیویاں رکھنیاں نے، مردہ نے بھی تے عورتاں نے بھی، تے میریو ماؤ پہنو برکے سادے کرنے نے، تے اللہ تو ڈر کے رہنا، اے پہلا کام کرنا ہے، اے پہلی بیماری ہے۔ ہجی ہے گا ٹائم 10 منٹ ہے گئے نے، 10 منٹ ہے انشاءاللہ باقی بیان کر رہے ہیں۔ اللہ توجہ کرنا خدرات تیزی اصل چ رولا ہے وے خراب ہی ایڈا ہویا پیا معاشرہ کریے کی۔ جدو بیمار ہوئے نا بندہ بہتا پھر آپریشن وڈا سارا ہی ہوتا ہے، پھر 5 گھنٹے بھی لگ سکتے ہیں۔ اللہ توجہ کرنا۔ دوسری بیماری کیڑی ہے؟ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، آقا فرماتے ہیں کائنات دے لوگو ورنہ معاشرے دے اندر دوسری بیماری کیڑی؟ فرمایا وَلَمْ يَنْقُضُ الْمِيزَانَ وَالْمِكْيَالَ، فرمایا جس معاشرے دے لوگ ناپ تول وچ کمی کر لگ جان گے، ناپ تول اندر وعدہ کاٹا کر لگ جان گے۔ پہلے ایک تکڑی ہوندی سی، ایک وٹا ہوندا سی، ادھر وٹا رکھیا ادھر کلو چینی تول دیتی، ادھر وٹا رکھیا ادھر کلو گڑ تول دیتا، ادھر وٹا رکھیا ادھر کلو جناب کوئی چیز تول کے دے دیتی۔ تے ہن کنڈے بھی کمپیوٹر رائز نے، موکھے دو سے بندے نو پتہ ہی لگدا او دے نال کی ہوندا پیا ہے، چند پوائنٹ گھٹ کر دیو سادے بندے نو کی پتہ لگنا ہے کو دے نال کی ہوندا پیا ہے۔ تے بلکہ جناب ہونا جڑے پمپاں دے اوتے جڑے پٹرول پمپاں تے اے جناب جڑے پٹرول بھرن والیاں مشیناں نے، میں تقریباً کئی مشیناں والیاں کول پتہ کیتا ہے، کوئی اللہ کلیل اللہ دا ولی ہوئے گا جنہیں پوائنٹ بالکل صحیح رکھے ہومن، نہیں تے ہر بندے نے وچ دال لایا ہویا ہے، ہر بندہ چاہتا ہے میں گھٹ تولاں، ہر بندہ چاہتا ہے میں گھٹ پٹرول پاواں۔ اللہ نے قربان جاواں، پتہ نہیں تسی ویکھیا کہ نہیں ویکھیا، میں تے ویکھیا، میں ایک تیل والی شیشی ویکھی، سروں دے تیل والی ایڈی کو شیشی میں آپ ویکھی، ایڈی شیشی سروں دے تیل والی ہے، ادھر میرے ویکھو ایڈی کو شیشی ہے سروں دے تیل والی، انہوں سیدھا پکڑو تے بھری ہوئی ہے، انہوں انج کر دیو ادھی ہو جاندی ہے، خرے کیڑی ٹیکنالوجی انہوں فٹ کیتی ہوئی ہے، انج کر کے سیدھا کرو تے شیشی تیل دی بھری ہوئی ہے، انج کر دیو تے شیشی ادھی ہو جاندی ہے۔ میں آکھیا بھی کوئی ٹیکنالوجی آئی ہے، بے بےایمانی دا ٹیکنالوجی آ، بے جناب لوکاں نوں لٹن دا ٹیکنالوجی آ۔ اللہ میں قربان جاواں، نویں طریقے لوکاں نوں جناب ٹھگن دے، نویں طریقے اللہ دی مخلوق تے ظلم کرن دے۔ اللہ ہن ویکھو نا، ایک دودھ ایک من دودھ ویچدا ہے، ایک من دودھ کنا آیا 40 کلو تے وچ نے پا لیا 10 کلو پانی، کنا ہو گیا 50 کلو۔ ہن پورے گجرالے دے وچ جناب گھر گھر پھردا ہے، دودھ ویچدا پھردا ہے۔ ہن جنوں نے 1 کلو دودھ تول کے دتا، قسماں چکدا اللہ دی قسمیں بی بی پورا کلو ہے، اور میں کہنا پورا کلو نہیں ہے تے 3 پا دودھ ہے وچ پایا تے پانی رلیا ہے، تو کدوں پورا تولیا ہے؟ فرمایا جدوں معاشرے دے لوکاں دے اندر ناپ تول اندر کمی والا گناہ آ جائے گا، اللہ پاک پھر 3 عذاب نازل کرن گے۔ 3 عذاب تہاڈے وچوں کو کہہ سکدا ہے گناہ 1 عذاب 3 کیوں؟ گناہ بھی 3 ہی بندے نے، پہلا گناہ کم تولنا، دوسرا گناہ دھوکا دینا، تیسرا گناہ جھوٹ بولنا۔ گناہ بھی 3 تے عذاب بھی 3 کیڑے کیڑے؟ فرمایا الا اخذوا بالسنین، اللہ پاک انہاں تے 61 سالی مسلط کر دے گا۔ میرے خیال اندر جدوں دا میں ہوش مالی
جائیے ساڈے ملک اندر ہر دور وچ کسے نہ کسے چیز دا کال پیا رہندا ہے کسے نہ کسے چیز دا ریٹ ودیا رہندا ہے کدی چینی دا ریٹ ود جاندا ہے اونوں قابو کر رہے ہاں تے گھیو دا ریٹ ود جاندا ہے اونوں پھڑ دڑ کے تھلے لے کے آنے ہاں تے گنڈے تاں چڑھ جاندے نے انہاں دیاں منترلا کرنے ہاں تے ٹماٹراں دا ریٹ ود جاندا ہے جدوں کسے شے دے نہ ودے تے بھا دھنیا مہنگا ہو جاندا ہے دھنیے دا ریٹ سر تے چڑھ کھلوندا ہے حضرات دی بکار ہر دور اندر کسے نہ کسے چیز دا ریٹ اپ ہویا رہندا ہے اینوں اعتقاد کہندے نے اینوں اعتقاد کہندے نے اور تیسرے نمبر تے فرمایا الا اخذو بسنینا دوسری سزا فرمایا وشدت المعونۃ علیہم اللہ پاک انہاں تے جناب انہاں نوں بے روزگاری وچ لگا دے گا اج 4 ملین دے قریب پنجاب وچ لوگ جڑے نے او بے روزگار نے 4 ملین لوگ نے جڑے بے روزگار نے اور رپورٹ سیلاب تو پہلے دیئے آن والے سیلاب تو پہلے دیئے رپورٹاں نے سیلاب تو بعد کی بنے گا اللہ ہی جاندہ ہے کنے بیکار ہو جان گے اللہ ہی جاندہ ہے کنیاں دا روزگار ختم ہو جائے گا اللہ ہی جاندہ ہے اللہ کو دعا کرو نا اللہ پاک سیلاب دیاں ساریاں پریشانیاں دور فرما دے وے یارو اے بھی ایسے واسطیاں دینے تاکہ اسی اللہ پاک کو ڈر جائیے سیلاب دے کے یہ ریلے ہم پر جو آ رہے ہیں رب کے قہر سے لوگوں ہم کو ڈرا رہے ہیں سیلاب کے یہ ریلے ہم پر جو آ رہے ہیں رب کے قہر سے لوگوں ہم کو ڈرا رہے ہیں اجڑے ہیں گھر کے گھر بھی مال و متاع در بھی اجڑے ہیں گھر کے گھر بھی مال و متاع در بھی ہفتوں سے بچے بھوکے ہیں جانور بھی ہفتوں سے بھوکے بچے بھوکے ہیں جانور بھی آنسو بہا کر وہ ہم کو بلا رہے ہیں رب کے قہر سے لوگوں ہم کو ڈرا رہے ہیں سیلاب کے یہ ریلے ہم پر جو آ رہے ہیں رب کے قہر سے لوگوں ہم کو ڈرا رہے ہیں فرمایا بے روزگاری تیسرے نمبر تے فرمایا بجہور سلطان علیہم اللہ پاک کے نام جو تینج دے لوگاں نو مسلط کرے گا جنہاں نو انہاں تے رحم نہیں آئے گا انہاں تے ترس نہیں آئے گا کون پوڑی قوم تے ترس کر دائی آج کون جڑا ہے اللہ دی مخلوق تے رحم کرے اللہ جاندہ ہے رحم ساڑے دلہ وچوں نکل گیا ہے ترس ساڑے سینیاں وچوں نکل گیا ہے درد ساڑے سینیاں وچوں مک گیا ہے تے کیوں درد سی اور جدا تو کسے نو کام تولن لگیاں ترس نہیں کردہ دس پھر تیرے تے کیویں ترس کیتا جائے گا اور جدو تو نکے جیان والے بچے کھڑوں پیسے کرے لے کے تے چینی کٹ دینا ہے جدو تینوں معصوم بچے تے ترس نہیں آندا تے دس جڑا تیرا اتے بہ گا تیرے تے کیویں ترس کرے گا اس وقت تے فرمایا ہے اللہ پاک انہاں تینج دے لوگ مسلط کر دے گا جنہاں نوں انہاں تے رحم ہی نہیں آئے گا اور تیسرا گناہ نبی پاک نے فرمایا تیسرا گناہ انہاں لوگاں وچ آ جائے گا وَلَمْ يَمْنَعُوا زَكَاةَ أَمْوَالِهِمْ یہ اپنے مالاں وچوں زکات دینا چھڈ دین گے اج کیڑا بندہ ہے جڑا زکات دیندا ہے ہر بندہ زکات تو نسیا پجیا پھردا ہے پر میں جد لوگ زکات دینا چھڈ دین گے اللہ پاک نفع بخش بارشاں بھی اٹھا لے گا بارشاں آن گیاں پر فائدہ مند نہیں ہون گیاں کدی بارشاں آ کے فصل تباہ ہو جاندی ہے کدی بارشاں نہ آن دی وجہ تو تباہ ہو جاندی ہے آوے تے تاں تباہی نہ آوے تے تاں تباہی وجہ کی ہے وجہ ہے کہ مالاں چو زکات کوئی بندہ نہیں دیندا سونا چاندی پان والیاں بیبیاں زکات نہیں دیندیاں مجھاں ٹوراں ڈنگر رکھن والے اپنی جناب مجھاں ٹوراں وچوں زکات نہیں دیندے وڈے
ایڈے جناب گودام غلیاں دے بھرے پے نے وچوں زکات ادا نہیں کردے جدوں مالاں چوں زکات نہیں جائے گی ادو اللہ پاک نفع اٹھا لے گا اور چوتھے نمبر تے فرمایا کائنات دے لوگوں جدوں اے لوگ جڑے نے اے جناب اللہ تے اللہ دے رسول دا عہد چھوڑ دین گے اللہ تے اللہ دے رسول دا عہد کی اللہ دا عہد کی اللہ دا عہد ہے ایاک نعبدو و ایاک نستعین اللہ دا دے اللہ مدد تیرے کولوں منگنے آ تے منگ دے رہاں گے اللہ نے وعدہ کیتا ہے 5 ٹائم وعدہ کرنے آ تے مسیح تو نکل دیاں نال مدد ہوراں کولوں منگنے آ اے اللہ دا وعدہ توڑ دیتا ہے تے اللہ دے رسول دا وعدہ کیے یار نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دا کلمہ پڑھیا ہے تے پھر ہر گل نبی پاک دے کہن تے کرنی چاہیے اسی ہر گل نبی پاک دے کہن تے نہیں کردے نبی پاک داد بھی توڑ دیتا فرمایا جدو لوگ اللہ تے اللہ دے رسول داد توڑ دین گے اللہ پاک انہاں دے وچ خانہ جنگی پیدا کر دے گا آپس وچ لڑن لگ جان گے آپس وچ مرن لگ جان گے ادھر پنجابی دی لڑائی ادھر سندھی دی لڑائی ادھر بلوچی دی لڑائی ادھر کے پی کے دی لڑائی او پنجاب تے سندھ تے بلوچیاں دی لڑائی تے بڑی دور دی ہے ایتھے 2 بندے باہر لڑ پین نا او انج لڑ دے جے پتہ نہیں کڈے پرانے دشمن نے سکے 2 بھرا لڑ پین تے دوسرے نو قتل کرن تک جاندے نے ساڈے دلاں وچ نفرت پے گئی ہے کیوں اللہ تے اللہ دے رسول دا توڑ دیتا ہے تے پنجویں بیماری نبی پاک نے فرمایا انہاں دے اندر 5واں گناہ آ جائے گا انہاں دے وڈ کے فیصلے کتاب و سنت دے مطابق نہیں کرن گے جدوں فیصلے کتاب و سنت دے مطابق نہیں ہون گے اللہ پاک انہاں دا دشمن انہاں تے مسلط کر دے گا تسی کہو گے میں مولوی صاحب لگے ہوئے ہو اجے پچھلے دن اسی جنگ جیتی ہے بالکل جیتی ہے اللہ دے فضل نال جیتی ہے اللہ دی رحمت نال جیتی ہے اللہ پاک ملک نو اور ترقی دے آمین آکھو اللہ پاک فوج نو اور بہار عطا کر دے لیکن ظاہری طور تے اسی غالب ہاں باطنی طور تے اسی غالب نہیں باطنی طور تے ساڈا دشمن غالب کیویں پلا نکے نکے بچے وچ بیٹھے ہوئے نے ہونے کسی بچے نو پوچھو اے بچہ 10 مندر کیوں ہوندا ہے وہ کہے گا ہاں 20 مندر جاتا ہے بچہ تیرا ہے او دے دل وچ عقیدہ ہندو دا ہے اینو پوچھو بیٹا اے بھاونائیں کیا ہوتی ہیں وہ کہے گا بھیم کی بھاونائیں ہیں بس کا بچہ پرساد کی ہوندی ہے وہ کہے گا بھیم پرساد کھاتا بچہ تیرا ہے ویکھدا بھیم کارٹون ہے بچہ تیرا ہے ویکھدا موٹو پتلو کارٹون ہے کارٹوناں دے ذریعے دے دل وچ عقیدہ پیدا کیتا جا رہا ہے نوجوان بیٹھے ہوئے نے ایک کدی ادھر نو چیر کٹدا ہے کدی ادھر نو چیر کٹدا ہے اور جناب سدھو موسے والا ساڈے نوجواناں دا تینج سمجھ لو ایک بت بنیا پیا ہے اینو ہر کچھ سمجھیا جاندا ہے اینو جناب ہر طرح دی جناب بلکہ ایک میں پچھلے سال ویکھیا ایک جناب بندے نے او دی برسی تے ختم کروایا پتہ نہیں کی کچھ کروایا وہ ایک بت بن چکا ہے ہمارے نوجوانوں کے لیے ساڈے نوجواناں دا آئیڈیل ہوئے ساڈے نوجواناں دا سب کچھ ہوئے نوجوان اپنی داڑھی دے سٹائل انج دے بنادا ہے جویں دے دشمناں دے سٹائل نے دشمن غالب ہے ساڈے تے دشمن غالب ہے ساڈے تے اودوں تک غالب رہے گا جدوں تک فیصلے کتاب و سنت دے خلاف ہون گے اللہ فرماتے نے با انتم اللعون ان کنتم مؤمنین فرمایا ہمارا وعدہ ہے جب تم مومن بن جاؤ گے تو غالب تم آؤ گے جب تک تسی مومن نہیں بننا غالب نہیں آنا معاشرہ سدھا نہیں ہونا آؤ اے بیماریاں معاشرے چو کڈ لو تے یقین جانو اسی بالکل ٹھیک ہو جاواں گے ترقیاں بھی ہون گیاں رحمتاں بھی ہون گیاں برکتاں بھی ہون گیاں اللہ پاک دی بارگاہ اندر دعا ہے میں جو کچھ بیان کیتا ہے اللہ عمل دی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین